ईरूल एक छोटा लड़का है जो एक ख्याली दुनिया में रहता है जहां हर एक को एक देवी की तरफ से एक दर्जा की शक्ल में एक बरकत मिली हुई है। ये दर्जा तय करता है कि बड़े होकर वो क्या बनेंगे और ये उन्हें उनकी 10 सालगिरह पर जाहिर होती है। आज ईरूल का बड़ा दिन है क्योंकि वो अभी 10 साल का हुआ है और इसे एक नया दर्जा मिलने वाला है। इसके वालिदैन और इसकी बहन बहुत पुरजोश हैं और तसव्वुर कर रहे हैं कि ईरूल को किस किस्म का शानदार दर्जा मिलेगा, लेकिन वो खुद इस पूरे निज़ाम में कोई दिलचस्पी नहीं दिखाता। नाश्ता करने के बाद वो सब तेजी से चर्च की तरफ जाते हैं जहां एक पादरी एक मज़बा के करीब खड़ा है। वो हर बच्चे को उनका दर्जा बताना शुरू कर देता है, जैसे कुछ लोहार बनते हैं और कुछ बावर्ची। ईरूल की बहन इसे बताती है कि दर्जे इस बात से भी मुतासिर होते हैं कि अब के वालिदैन के दर्जे क्या है। 2 as said wabet shanders mill। जब ईरूल की बारी आती है तो वो पादरी के पास जाता है। हर कोई आपस में सरगोशियों में पुरजोश होकर बातें करने लगता है कि इस बच्चे को किस किस्म का अजीम दर्जा मिलेगा, क्योंकि इसकी वालिदा एक अजीम शमशीरबाज हैं और इसके वालिद एक आला जादूगर हैं। पादरी खुद भी पुरजोश है, लेकिन जब वो ईरूल के माथे को छूता है तो वो उलझन में पड़ जाता है क्योंकि कुछ नहीं होता। आखिरकार वो ईरूल को तरस भरी नजरों से देखता है और इसे बताता है कि वो दर्जे के बगैर पैदा हुआ है। कुछ दिन गुजर जाते हैं और ईरूल के वालिदैन इसे हौसला देने की कोशिश करते हैं कि इसे नौकरी की फिक्र करने की जरूरत नहीं है और वो हमेशा उनके तहखाने में रह सकता है। लेकिन ईरूल को दरअसल अपनी फिक्र नहीं है। वो अपने खानदान को बताता है कि वो अफसुर्दा नहीं है, ये दावा करते हुए कि वो बचपन से ही शमशीर जनी के फनून की मशक कर रहा है। वो दिन रात अपनी महारतों को निखारता रहा है और यकीनन अगर इसे तलवार बाज का दर्जा मिल जाता तो इसके लिए तरक्की करना बहुत आसान होता। लेकिन इसके बगैर भी वो अपनी जबरदस्त ताकतवर माँ के साथ की गई सख्त तरबियत की बुनियाद पर दुनिया में अपना रास्ता बना सकता है। इसका खानदान इस बात से मुतमईन हो जाता है जबकि वो कुछ वक्त तन्हा गुजारने के लिए निकल जाता है। जब वो तरबियती मैदान से शोर की आवाज सुनता है, वहां वो 2 लड़कों को आपस में हाथापाई करते देखता है और अगरचे उनके बुनियादी उसूल कमजोर लगते हैं, सिर्फ तलवार बाज का दर्जा मिलना ही उन्हें काबिल जंगजू बनाने के लिए काफी है। वो ईरूल को देखते हैं और पूछते हैं कि वो यहाँ क्यों खड़ा है। ईरूल जवाब देता है कि वो यहाँ मशक करने आया है, जिस पर वो हंस पड़ते हैं। वो दावा करते हैं कि एक बेदर्जा लड़का कभी भी एक असली तलवार बाज के साथ हाथापाई नहीं कर सकता। ईरूल ताहम मुतासिर नहीं होता और पूछता है कि क्या वो इसके साथ हाथापाई करना चाहेंगे। लड़ाई शुरू होने से पहले लड़का ईरूल से पूछता है कि क्या इसके पास कम अज कम खुदाई हिफाजत है। ईरूल सर हिलाता है कि इसके पास हिफाजत है, जिसका मतलब है कि लड़का अब इसे मारने के खौफ के बगैर पूरी ताकत से लड़ सकता है। ताहम ईरूल इसे कहता है कि इसे इस जैसे कमीने को हराने के लिए खुदाई हिफाजत की जरूरत नहीं है, जिससे लड़का गुस्से में आ जाता है और अपनी तलवार जोर से चलाता है। ईरूल आसानी से वार को रोक लेता है, जो इस कमीने को हैरान कर देता है। ईरूल हर एक हमले को रोकने और मोड़ने में कामयाब हो जाता है। लड़का मायूस होने लगता है और इसका दोस्त पीछे से ईरूल को गिराने के लिए कूद पड़ता है, लेकिन वो बहुत तेज है और वक्त पर रास्ते से हिट जाता है। इसे एहसास होता है कि अपनी माँ के मुकाबले में ये लड़के इसके सामने कुछ भी नहीं है। वो उनकी तरफ दौड़ता है और एक लड़के को तलवार की बाव से ठोड़ी पर मार कर बेहोश कर देता है। जब अचानक एक सुर्ख बालों वाला लड़का रंग में दाखिल होता है और दोनों अहमकों को डांटता है। सुर्ख बालों वाला लड़का उन्हें बताता है कि वो गांव के गार्ड्स के लीडर कैप्टन एवंस का बेटा है। सुर्ख बालों वाला लड़का इसे चैलेंज करता है। वो दावा करता है कि ईरूल ने सिर्फ कुछ फितरी सलाहियत की वजह से उन 2 नाकारा लोगों को हराया है, लेकिन वो कभी भी दर्जा और बुनियादी तरबियत वाले के सामने खड़ा नहीं हो सकेगा। लड़ाई शुरू होती है और सुर्ख बालों वाला लड़का फौरन हमला तेज कर देता है। वो अपनी खास हवाई वार इस्तेमाल करता है। ईरूल एक को रोकने में कामयाब हो जाता है, लेकिन दूसरा इसके सीने पर लगता है और इसे जमीन पर गिरा देता है। लड़का दावा करता है कि ये एक महारत है जिसे इस जैसा बेदर्जा हारा हुआ शख्स कभी नहीं सीख सकता। इस शिकस्त के बाद से चंद दिन गुजर चुके हैं, लेकिन ईरूल के अंदर एक नई आग भड़क उठी है। वो अपनी तलवार लेकर जंगल के अंदर जाता है और एक फर्जी हदफ पर अकेले मशक करना शुरू कर देता है और बेशुमार कोशिशों के बाद वो आखिरकार इसी दोहरा वार को नकल करने में कामयाब हो जाता है जिसने इसे पिछली बार हराया था। इससे पहले कि वो जश्न मना पाता, एक गोबलिन झाड़ियों से निकलकर इस पर हमला कर देता है। ईरूल अपनी दोहरी वार तकनीक को खोलता है, जो फौरन गोबलिन को जमीन पर गिरा देती है। जब अचानक जंगल के गहराई से एक जोरदार धाव सुनाई देती है।
وہ ایک لڑکے کی چیخ سنتا ہے اور فوراً جنگل میں جانے کا فیصلہ کرتا ہے۔ وہ ایک زخمی لڑکے کو دیکھتا ہے جو وہی سرخ بالوں والا لڑکا نکلتا ہے۔ لڑکا بری طرح سے پٹا ہوا نظر آتا ہے جو ایک بہت بڑا ہوگوبلن نکلتا ہے۔ ایرول آخر کار اپنا ارادہ پکا کر لیتا ہے اور ہوگوبلن کے پیچھے چھپ کر جاتا ہے، اور اس سے پہلے کہ خطرناک عفریت سرخ بالوں والے لڑکے کو ختم کر پاتا، ایرول ایک طاقتور دوہرا حملہ کھولتا ہے جو ہوگوبلن کے جسم کو چیرتی ہوئی گزرتی ہے، اسے فوری طور پر مار دیتی ہے۔ لڑکا ہوگوبلن کو فرش پر مرا ہوا دیکھ کر حیران رہ جاتا ہے۔ وہ ایرول سے پوچھتا ہے کہ اس نے یہ کیسے کیا، اور ایرول جواب دیتا ہے کہ اس کا حملہ درجہ رکھنے سے کوئی تعلق نہیں رکھتا، کوئی بھی کافی مہارت، رفتار اور طاقت کے ساتھ اسے نقل کر سکتا ہے۔ لڑکا پھر بھی مطمئن نہیں ہوتا اور ایک اور میچ کے لیے چیلنج کرتا ہے۔ ایرول اس کی سلیش کو روکنے میں کامیاب ہو جاتا ہے، لیکن اسے حیرت ہوتی ہے کہ ایرول نے ایک تیسری سلیش بھی شامل کی جو لڑکے کو لگتی ہے اور اسے زمین پر گرا دیتی ہے۔ ایرول وضاحت کرتا ہے کہ وہ کسی بھی مہارت سے جلا ہوا نہیں ہے جس کی حدود ہوتی ہے، لہٰذا اگر وہ کافی اچھا ہو تو وہ جتنی چاہے سلیشز شامل کر سکتا ہے۔ اس دن کے بعد پورے 5 سال گزر جاتے ہیں اور ایرول بریجا کے سفر پر نکلنے کا فیصلہ کرتا ہے۔ یہ سلطنت اپنی شمشیر زنی کے لیے جانی جاتی ہے۔ راستے میں اس کے ساتھ 2 اعلیٰ صلاحیت کے تلوار باز ہیں، ایک وحشی درجہ والا لڑکا اور ایک 2 تلواروں کا درجہ والی عورت۔ وہ دونوں آپس میں جھگڑتے رہتے ہیں۔ جب اورکس کا ایک جھنڈ ان کا راستہ روکتا ہے تو وحشی درجہ والا لڑکا اور عورت دونوں اپنی جان بچا کر بھاگ جاتے ہیں۔ ایرول ایک لفظ کہے بغیر گاڑی سے نیچے اترتا ہے اور عفریتوں کی طرف بڑھنا شروع کر دیتا ہے۔ ایرول پہلے اورک کی طرف تیزی سے دوڑتا ہے اور اس کے دل میں وار کرتا ہے۔ ڈرائیور اس کی ناقابل یقین رفتار اور درستگی سے حیران ہے۔ ایرول صرف فوری حرکت کا استعمال کرتا ہے اور اورک کے سامنے غائب ہوتا اور ظاہر ہوتا رہتا ہے، انہیں ایک ایک کر کے مار گراتا ہے۔ جب وہ گھیر لیا جاتا ہے تو وہ ایک افسانوی چال استعمال کرتا ہے جسے تلوار کا رقص کہا جاتا ہے، جہاں وہ ایک احمق کی طرح چاروں طرف گھومتا ہے، سب کو ایک ساتھ کاٹ گراتا ہے۔ ایرول تاہم روایتی صنفی اصولوں کا پابند نہیں ہے کیونکہ وہ اپنی مہارتوں کو جنسا درجہ کی حدود سے باہر لے جانا چاہتا ہے۔ وہ اورک لیڈر کی طرف دوڑتا ہے، اس کے حملے سے ماہرانہ طور پر بچتا ہے اس سے پہلے کہ اس پر چھلانگ لگائے اور اپنی تلوار اورک کی کھوپڑی میں گہری اتار دے، اسے فوری طور پر مار دیتا ہے۔ ایک بچہ پوچھتا ہے کہ وہ کس درجہ سے تعلق رکھتا ہے، وہ صرف جواب دیتا ہے کہ اس کے پاس کوئی درجہ نہیں ہے، جو سب کو مکمل طور پر حیران کر دیتا ہے۔ اسے یاد ہے کہ 5 سال پہلے اس کی ماں نے اسے تلوار کی شہزادی کا درجہ کی استعمال کردہ تمام مہارتیں سکھانے کا وعدہ کیا تھا۔ واپس حال میں اسے ڈرائیور نے جگایا جو اسے بتاتا ہے کہ وہ بریسٹا تلواروں کی سرزمین پر پہنچ چکے ہیں۔ ایرول ڈرائیور کی طرف موڑتا ہے اور پوچھتا ہے کہ کیا وہ ایک اعلیٰ سطح کا تلوار باز ہے۔ گاڑی چلانے والا تسلیم کرتا ہے کہ وہ مقدس شہسواروں کا درجہ سے تعلق رکھتا ہے، لیکن وہ اب ایک عام ڈرائیور کی زندگی کو ترجیح دیتا ہے۔ مقدس شہسوار ایرول کو بتاتا ہے کہ اسے سب سے پہلے اپنے لیے ایک انجمن تلاش کرنا ہوگی کیونکہ ٹورنامنٹس میں لڑنا اور جیتنا تلوار بازوں کی قیمت ثابت کرنے اور پیسے کمانے کا اہم ذریعہ ہے۔ ایرول کہتا ہے کہ وہ پیسے کی پرواہ نہیں کرتا، بلکہ وہ اس جگہ کے سب سے مضبوط تلوار بازوں سے لڑنا چاہتا ہے۔ راستے میں وہ ایک سنہرے بالوں والی لڑکی سے ٹکرا جاتا ہے جو فوراً بے تحاشا اسے چمٹ جاتی ہے، اسے بتاتی ہے کہ وہ ایک مشہور انجمن کی رکن ہے اور اسے ان میں شامل ہونے کو کہتی ہے۔ ایرول اسے نظر انداز کرتا ہے اور سایہ تلوار انجمن جاتا ہے، لیکن اسے اس بنیاد پر رد کر دیا جاتا ہے کہ اس کے پاس کوئی درجہ نہیں ہے۔ تھک ہار کر وہ اپنی ماں کے دیے ہوئے خط کو نکالتے ہوئے شہر میں واپس جاتا ہے جہاں وہی سنہرے بالوں والی لڑکی ایک بار پھر اس سے چمٹ جاتی ہے۔ وہ التجا کرتی ہے کہ وہ ان کی انجمن اژدہا کا دانت میں شامل ہو جائے۔ ایرول کو یاد آتا ہے کہ یہ اس کی ماں کا پرانا انجمن ہے۔ وہ لڑکی کے ساتھ انجمن کے گھر میں جانے کا فیصلہ کرتا ہے جہاں وہ ایک بوڑھے شرابی آدمی کو صرف ایک بازو کے ساتھ دیکھتا ہے۔ یہ آدمی اس لڑکی کا باپ نکلتا ہے جو کبھی شہر کا دوسرا بہترین تلوار باز ہوا کرتا تھا۔ ایرول انجمن میں شامل ہونے کا ارادہ ظاہر کرتا ہے اور فارم پر درجہ کا کالم خالی چھوڑ دیتا ہے۔ لڑکی برہم ہو جاتی ہے اور ایک تلوار نکالتی ہے، لیکن دروازہ کھلتا ہے اور ایک سرخ بالوں والی خوبصورت لڑکی جس کا نام ری ہے کمرے میں داخل ہوتی ہے۔ ری وہی لڑکا نکلتی ہے جس سے ایرول ماضی میں لڑا تھا۔ ری اب بھی اس شکست پر اٹکی ہوئی ہے اور فوراً ایرول کو ایک میچ کے لیے چیلنج کرتی ہے۔
लड़ाई शुरू होती है और री अपनी ताकतवर तलवार बाज का दर्जा का मुजाहरा करती है, जिसकी वजह से वो एक आम तलवार से 5 गुना ज्यादा भारी तलवार इस्तेमाल कर सकती है। ईरूल अपने आप का एक बसरी साया बनाता है जो री का ध्यान बताता है, जबकि वो इसके पीछे जाहिर होता है और इसकी कमर पर वार करता है। री भी ये जानती है और अपने भारी वारों से लड़ाई खत्म करने की कोशिश करती है, लेकिन ईरूल अपनी मौका दस्तखती खास जवाबी वार इस्तेमाल करता है, जोरी को घुटनों के बिल ले आता है और लड़ाई बस इसी तरह खत्म हो जाती है। इसके साथ ही लड़की का रवैया मुकम्मल तौर पर बदल जाता है और वो इसे एक बार फिर उनके अंजुमन में खुश आमदीद कहती है। वो इसे बताती है कि उनका अंजुमन फी अलहाल भारी कर्ज में है। कर्ज से निकलने के लिए उन्हें टूर्नामेंट्स में हिस्सा लेना पड़ेगा और दूसरी अंजुमनों के खिलाफ 3 अफराद पर मुश्तमिल गिरोह के तौर पर लड़ना पड़ेगा, जिनकी टीम में पूरे 5 अरकान होंगे। ताहम ईरूल मजबूत मुखालिफिन के खिलाफ लड़ने के इम्कान पर पुरजोश है